धनुष्कीर्तां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि जुगे जुगे। क्या कहा कि जब जब धर्म की हानि और अधर्म की वृद्धि होती है तब ही मैं अपने रूप को रचता हूँ, अर्थात साकार रूप से मैं लोगों के सम्मुख प्रकट हुआ करता हूँ। अर्जुन, मैं तुम्हें वही बात कह रहा हूँ जो मुझे ईश्वर की तरफ से मिला है। तो मेरे भाइयों, इंशाअल्लाह हम अल्लाह उसके नबी से मोहब्बत करेंगे इंशाअल्लाह। करेंगे ना भाई? कबीरदास कहता है, हरिजन पंडित शूद्र ब्राह्मण, हरिजन पंडित शूद्र ब्राह्मण, सैयद शेख पठान, सैयद शेख पठान, अरे सब है एक इश्क बंदे, सब है एक इश्क बंदे, आदम की संतान, आदम की संतान, रंग नस्ल कुल जाति वंश तो, रंग नस्ल कुल जाति वंश तो है केवल पहचान, सब है एक समान रे मूरख, सब है एक समान रे मूरख, सब है एक समान, सब है एक समान। नफरत की दीवार गिरा दे, नफरत की दीवार गिरा दे, मिलकर गाएगी आपस के मतभेद मिटाकर, आपस के मतभेद मिटाकर, बन जाए सब मीत, बन जाए सब मीत, मानो बनकर करे मुजाहिद, मानवता से पीरीत, सब जन है इंसान रे मूरख, सब जन है इंसान रे मूरख, सब जन है इंसान, सब है एक समान। तो मेरे भाइयों, सब एक ही है, बस बात ये है कि हम एक अल्लाह और उसके नबी से मोहब्बत करने वाले बन जाए। और जब हम अल्लाह और उसके नबी से मोहब्बत करने वाले बनेंगे, अल्लाह उसके नबी हमसे मोहब्बत करने वाला बनेगा। अल्लाह का पैगाम है, अल्लाह का फरमान है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। अल्लाह पाक फरमाता है, if you do love Allah, follow me, Allah will love you and forgive your sins, for Allah is soft, forgiving, most merciful। ऐ नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप दुनिया वालों को ऐलान कर दीजिए, यदि तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो तुम मेरी इत्तिबा करो, फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम। अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा। वल्लाहु गफूरुर रहीम। अल्लाह तबारक व तआला ihsan करने वालों को अल्लाह ताला बड़ा ही मग़फ़िरत करने वाला, अल्लाह बड़ा ही रहम करने वाला, बड़ा ही कृपालु, बड़ा ही दयावान है। अगर शर्त है कि हम उस अल्लाह से हम अल्लाह से मोहब्बत करने वाले बने इंशाअल्लाह, तो जो भी बातें कही जाएगी हम सुनने से ज्यादा इंशाअल्लाह अमल की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। कितने भाई हैं? अल्लाह सबको कबूल फरमाए। सही मेरे भाइयों, रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्ला इब्ने उबय इब्ने सलूल का बेटा सहाबी है, सलूल का बेटा सहाबी है। अल्लाह के नबी के पास आया, कहा कि हुजूर मेरे अब्बा का जनाजा पढ़ा दो। था तो मुनाफिक, था तो पलीद,
کہا میرا باپ ہے، اللہ نجات کر دے گا، آپ جنازہ پڑھائیں، اللہ پاک اس کی بخشش کر دے گا۔ میرے بھائیو، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اخلاق کریمانے کے مالک تھے، اٹھ کھڑے ہوئے، ساتھ چل دیے، فاروق اعظم آگے بڑھے، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دامن پکڑ کے عرض کیا، میرے آقا جس نے اسلام کی گلے کاٹی ہو، اسلام کے گھروں کی کوٹھلی کی ہو، مسلمانوں کو تباہ و برباد کیا ہو، ہر وقت نقصان پہنچایا ہو، میں اس منافق کی نماز جنازہ پڑھانے نہیں دوں گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اب کیا جائے؟ ادھر آواز آئی وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا، کالی کملی والے اس منافق کی جنازے پہ آپ کو کھڑا ہونے کی اجازت نہیں۔ آگے فرمایا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِي، اس کی قبر پہ آپ کو 2 مٹھی مٹی ڈالنے کی اجازت نہیں۔ منافق کا بیٹا کہنے لگا حضور آپ اپنا کرتا مبارک دے دیں، میں کفن کے طور پر اپنے باپ کو پہنا دوں تاکہ اس کی بخشش ہو جائے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اخلاق کریمانے کے مالک تھے، آپ نے اپنا کرتا اتار کر دے دیا۔ میرے بھائی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضور آپ اپنا کرتا بھی دے دے اور آپ اس کے لیے بخشش کی دعا بھی کرے، استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مرتن فلن یغفر اللہ لهم۔ میرے محبوب اگر آپ 70 مرتبہ بھی اس کے لیے بخشش کی دعا بھی کرے، میں خدا اعلان کرتا ہوں کہ میں معاف نہیں کروں گا۔ تو انشاءاللہ میرے بھائیو جب ہم اچھا کرم کر کے اس دنیا سے جائیں گے، اللہ اس کے نبی ہم کو پسند کرے گا۔ جب ہم غلط کرم کر کے جائیں گے، پاپ کرم کر کے جائیں گے، اللہ اس کے نبی ہم سے ناراض ہوگا۔ انشاءاللہ ساری راتیں تقریر ہوتی چلی جائے، پورے دن آپ تقریر سنتے رہیں، اگر آپ نے غور نہیں کیا، آپ نے عمل نہیں کیا تو کوئی فائدہ نہیں تقریر، کوئی فائدہ نہیں جلسہ کرنے کا، کوئی فائدہ نہیں تبلیغ کرنے کا۔ انشاءاللہ علماء کی جو بھی باتیں سنیں گے انشاءاللہ وہ سننے سے زیادہ عمل کریں گے انشاءاللہ، کریں گے نا بھائی؟ اور ہمارے بعد کئی علماء ہیں میرے بھائیوں، کہاوت میں ہے as you sow so shall you reap if you don't believe, see doing heavens and hell God are right, see dying if don't believe، کہ جیسی کرنی ویسی بھرنی، نہ مانو تو کر کے دے۔ ارے جنت بھی ہے، دوزخ بھی ہے، سورگ بھی ہے، نرک بھی ہے، نہ مانو تو مر کے دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔